वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान हकीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने दो कौमों का जिक्र किया, दो तबक़ात का जिक्र किया, एक जालिम का और एक इत्तबा करने वाले, तौबा करने वालों का। चूँकि आज सारे इंसान जो है वो गुनाहों में मुब्तला हैं। अब आजमाइश आती है, बीमारी आती है, कोई आफत आती है, कोई परेशानी भी आती है, हर इंसान पे आती है। अब इंसान ये सोचता है कि मैं पकड़ में अल्लाह की आ चुका हूँ, कि ऐसी तकलीफ़ मुझे पहुँच गई है कि जिस तकलीफ़ की वजह से मेरा जिस्म जो है वो मफलूज हो रहा है, बिल्कुल फालिज ज़दा हो गया या माजूर हो चुका हूँ, या ऐसी आजमाइश जिसमें इंसान को ज़ाहिरन ज़िल्लत और पस्ती नज़र आ रही है। तो अब इंसान अंदर से सोचता है कि ये मुझ पे अल्लाह की पकड़ है या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझसे नाराज़ हो चुका है, अब मैं और ज़्यादा इस तकलीफ़ में धंसता चला जाऊँगा। और ऐसा ही होता है, लोग अक्सर जो है, अब ये इंसान सोचता है कि मुझ पे आजमाइश आई है, मुझ पे अल्लाह की पकड़ आ गई है, शायद अब मैं ठीक होऊंगा या नहीं होऊंगा। अब बाज़ का लोग उसको जादू के ज़रिए भी तकलीफ़ देना चाह रहे होते हैं, बाज़ औक़ात जो है उस पर बीमारी मुसल्लत की जाती है। अब याद रखें, बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो परेशानी में आते हैं कि जी हम जिस डॉक्टर से इलाज करा रहे हैं या किसी आमिल से भी इलाज करा रहे हैं या किसी हकीम से भी, तो हमें उससे भी डर है कि वो हम पे ही वापस भेज रहा है या हमें नुकसान दे रहा है। ये सारी सूरतें आपके सामने हों तो आप ये अमल इख्तियार करें। ये बड़ा ख़ास अमल है और इस अमल की बदौलत अल्लाह तबारक व ताला आपको दो नेमतें अता फरमाएगा। एक नेमत ये देगा कि आपको अल्लाह तबारक व ताला जो है वो इस बीमारी से निजात दे देगा, तकलीफ से। वो तकलीफ बशर की तरफ से है या किसी गैबी मखलूक की तरफ से है। दूसरा ये है कि अल्लाह ताला आपको सेहत देगा, पहली तो ये हुई, निजात देगा, सेहत देगा, आफियत देगा। और अगर आपके मुकद्दर में मौत लिखी हुई है कि इंसान ने फोत हो जाना इस बीमारी में, तो मौत ईमान की आएगी। और ये कुरान कह रहा है, मैं कुरान से बता रहा हूँ, हदीस भी नहीं है इसमें, कुरान बता रहा है कि अल्फाज भी कुरान के हैं और अल्फाज भी उस वक़्त के उन लोगों के हैं जिनकी वलायत को कुरान बयान करता है। जो अशर्र नास थे, दुनिया के सबसे बदतरीन लोग थे, जब वो मूसा कलीमुल्लाह के मुकाबले पे आए, दुनिया के सबसे गंदे लोग थे, जादूगर थे, लेकिन जैसे ही तौबा की तो दुनिया के सबसे बेहतरीन लोग बन गए। तो अब इंसान तौबा से बेहतरीन बन जाता है। अब वो बिस्तरे मरग पे है, बीमारी में है, अस्पताल में है, जेल में पड़ा हुआ है या किसी तकलीफ में है, अब वो ये अल्फाज कहेगा तो अगर वो गुनाहों की वजह से बदतरीन था, लेकिन बदतरीन रहेगा नहीं, इन अल्फाज के साथ बेहतरीन हो जाएगा, क्योंकि इन अल्फाज को पढ़ने वाले बेहतरीन हो गए थे। कुरान बता रहा है बदतरीन बेहतरीन। अब हम सारे गुनाहगार हैं, हम सारे खताकार हैं, हम सारों से गलतियां होती हैं, लेकिन ये अल्फाज हमें अल्लाह के महबूब बनाकर हमें जादू से, जिन्नात से, बीमारियों से, आफात से, दुश्मन के वार से, दुश्मन आपको कत्ल करना चाहता है, दुश्मन आपको मारना चाहता है। चूँकि यहाँ जो अल्फाज बोले हैं ना इन औलिया ने, और ये सहाबा थे मूसा कलीमुल्लाह के, आप एक चीज़ सोचिए, एक नज़र, ये आप कुरान पे अकीदा है ना सबका, जादूगर आए मूसा कलीमुल्लाह के मुकाबले पे और बुग़्ज़ लेकर आए थे, दुश्मनी लेकर आए थे मूसा अलैहिस्सलाम की, ऐसा ही है ना, और आपका मुकाबला करने आए थे, लेकिन एक नज़र मूसा कलीमुल्लाह की उन पे पड़ी और उनकी मूसा कलीमुल्लाह पे पड़ी, तो वो गंदे जादूगर जो आपके मुखालिफ थे, काफिर थे, मुशरिक थे, वो एक नज़र पड़ते ही एकदम ताइब होकर जन्नती बन गए। एक नज़र मूसा कलीमुल्लाह की उनको जन्नती बना सकती है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का मकाम फिर क्या होगा, उनकी अजमत क्या होगी, जिन्होंने तो आज भी हजूर के पहलू में सोए हुए हैं। कोई सामने सोया हुआ है, कोई साथ सोया हुआ है, कोई सामने बकी में सोया हुआ है। तो याद रखें, सहाबा का मकाम बनी इसराइल के मूसा कलीमुल्लाह के सहाबा से ज़्यादा है, ज़्यादा है। अब उन सहाबा को देखिए, फिर इन सहाबा का मकाम देखें। वो जादूगर आते हैं मुकाबले पे और आकर जब देखते हैं कि ये रस्सियाँ जो मूसा नबी ने फेंकी हैं, हमने फेंकी हैं,
اور موسیٰ نبی نے جو ڈنڈا پھینکا ہے، عصا پھینکا ہے، یہ عصا جادو نہیں ہے، یہ ریئل ہے، اللہ کی طرف سے ہماری رسیاں شعبدہ ہیں، جادو ہیں، یہ ہم سے بڑا آدمی ہے اور یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے۔ انہوں نے فوراً سجدے میں گر گئے، سارے سجدہ میں گر گئے۔ آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پہ ایمان لے آئے۔ اس وقت فرعون نے کہا، قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم ان هذا لمکر مکرتموہ فی المدینہ لتخرجوا من اہلها، کہا میں تمہیں شہر سے نکال دوں گا، تم میری اجازت کے بغیر ایمان لائے ہو۔ اب وہ ایمان لا چکے تھے، ایک لمحہ جو موسیٰ کلیم اللہ کی صحبت میں رہے، ان کا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ فرعون کہہ رہا ہے لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، میں تمہارا ہاتھ یہاں سے کاٹوں گا، پیر یہاں سے کاٹوں گا، پھر ہاتھ یہ کاٹوں گا، پھر پیر یہ کاٹوں گا، میں تمہارے جسم کے اعضاء کاٹوں گا، تمہیں تکلیف دوں گا، یا واپس لے آؤ میرے دین پر آ جاؤ، یا اپنے اعضاء کٹوا لو۔ ایک نظر موسیٰ کلیم اللہ کو دیکھنے والے اتنے ایمان مضبوط پا گئے، انہوں نے کہا ہاتھ بھی کاٹ دو، پیر بھی کاٹ دو، جسم بھی کاٹ دو، ہم موسیٰ کلیم اللہ کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو حضور کے صحابہ کیسے بدل سکتے ہیں؟ حضور کے صحابہ کیسے بعد میں ایمان چھوڑ سکتے ہیں؟ یہاں آپ تھوڑا سا موازنہ کریں۔ اب وہاں کہا، فرعون نے جب کہا میں تمہیں قتل کروں گا، تمہارے گھروں کو اجاڑوں گا، تمہاری بستیاں اجاڑ دوں گا، اب جو دشمن آپ کو اجاڑنا چاہتا ہے، آپ کو تکلیف دینا چاہتا ہے، آپ کے گھر اجاڑنا چاہتا ہے، آپ کی صحت کو ختم کرنا چاہتا ہے، آپ کو ذلیل کرنا چاہتا ہے، جو آپ کو بیمار کر کے مارنا چاہتا ہے، جو آپ سے آپ کی نعمتیں چھین کر آپ کو غریب کرنا چاہتا ہے، اب آپ یہ وظیفہ شروع کر دیں۔ اب وظیفہ وہ موسیٰ کلیم اللہ کے حواریین نے پڑھا۔ انہوں نے دعا کیا پڑھی؟ آیت سورہ اعراف ہے، آیت نمبر جو ہے، یہ آیت نمبر اس کی ہے 120 ہے غالباً، آیت نمبر 120، آیت نمبر 120 ہے غالباً، وہ لکھی ہوئی آ جائے گی میرے ذہن سے ابھی تھوڑا سا، آیت نمبر وہ بیچ میں انہوں نے وہ کمال کیا ہے نا موبائل والوں نے، تو وہ چیزیں ذہن سے اللہ تعالیٰ اٹھا دیتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا رہے تھے تو آپ کو سہو ہو گیا، آپ نے سلام پھیرنے کے بعد فرمایا تم میں سے کسی کا وضو ناقص تھا، امام پہ اثر پڑتا ہے ان چیزوں کا، تو آپ علیہ السلام نے اس لیے یہ چیزیں سمجھائی ہیں ہمیں۔ اب آپ سورہ اعراف کی یہ آیت نمبر ہے، وہ دعا کیا ہے؟ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، اے اللہ۔ اب وہ انہوں نے کہا فرعون تو جلاد کھڑے ہیں تلواریں لے کے، چھریاں لے کے، اور بادشاہ کی بات مانیں گے، اب یہ ہمارے ہاتھ پیر کاٹے گا، پھر ہمیں بہت بری طرح یہ ہمیں موت دے گا، لیکن کوئی بات نہیں، اے اللہ ربنا افرغ علینا صبرا، اے اللہ تو ہم پہ صبر کی چادر چڑھا دے، ہم پہ صبر انڈیل دے، ہم پہ صبر کو مسلط کر دے، یعنی ہمیں صابر بنا دے، برداشت ہمارے اندر اللہ ہی پیدا کرے گا۔ اب لوگ بیمار ہوتے ہیں، تکلیف میں آتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، کوستے ہیں، نہیں، یہ دعا پڑھیں، اللہ آپ کو صبر دے گا، بیماریوں سے بچا لے گا، اس آزمائش سے نکال دے گا۔ اگر موت لکھی ہے تو اگلا جملہ وَتَوَفَّنَا مُسْلِمِينَ، اے اللہ ہمیں موت دینا تو اپنے مسلمان تابعداری والی، کلمے والی۔ اب جو آدمی یہ دعا پڑھے گا سورہ اعراف کی، اور یہ اتنا سا حصہ یہ اولیاء بنی اسرائیل کی دعا ہے جو قرآن میں بیان ہے، وہ ہے ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین۔ کتنی آسان سی، آپ سارے پڑھیں، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، اتنی سی دعا پڑھیں، اور اس کو آپ جب پریشان ہوں، بیمار ہوں، کسی آفت میں ہوں، آپ اس کو 3 دن 70 بار پڑھ کے دعا کریں، اور پھر آپ کو جب بھی کہیں ایسی جگہ پہ جانا ہو یا پریشانی ہو، آپ اس کو پڑھ کے دعا کریں، آپ کو یوں محسوس ہوگا جیسے آپ کے اوپر آسمان سے کوئی سکینت نازل ہو گئی ہے، ایسے ٹھنڈک آ جائے گی۔ آپ اس کو پڑھ کے دیکھیے گا کبھی تنہائی میں، اور یہ میں نے جو نقشہ کھینچا ہے وہ سارا بنی اسرائیل اور فرعون اور جادوگروں کا، پھر ان کے تابعداری کا، جب آپ یہ سامنے رکھ کے پڑھیں گے، جس پریشانی کے لیے پڑھیں گے، کسی بیماری کے لیے پڑھیں گے، آپ کو انشاءاللہ اسی وقت سکون نصیب ہوگا۔ اور یہ الفاظ ہیں قرآن کے، دعا ہے موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کی، اور اس پر آمین کہی تھی موسیٰ کلیم اللہ نے، اور آج ہر مسلمان اس کو پڑھتا ہے۔ یہ چھوٹی سی دعا، قرآن پاک میں ایسے بہت سی دعائیں ہیں، انشاءاللہ وہ ساری میں کوشش کر رہا ہوں جمع کروں اسی طرح۔ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، بس یہ پڑھ کے دعا کریں، آپ کو اللہ تعالیٰ ہر دشمن کے شر سے بچائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔